आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। 33 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के 736 अजला में कोविड-19 टीकाकारी की दूसरी मुल्क गिर आजमाइशी मशक का सिलसिला जारी है। मुल्क में कोविड-19 से सेहतयाबी की कौमी शरह बढ़कर 96.39% हो गई है। 3 रोजा पोलियो टीकाकारी मुहिम इस महीने की 17 तारीख से शुरू होगी। हुकूमत आज नई दिल्ली में किसान यूनियनों के साथ 8वें दौर की बातचीत करेगी और जेईई एडवांस टेस्ट इस साल 3 जुलाई से मुनक्किद होंगे। अब खबरें तफसील से। कोविड-19 टीकाकारी मुहिम की दूसरी मशक आज पूरे मुल्क में जारी है। 33 रियासतों और मरकज के जेर इंतजाम इलाकों के 736 जिले इसके दायरे में आए हैं। इस मशक का मकसद टीके लगाने के असल प्रोग्राम की तर्ज पर मुख्तलिफ सरगर्मियां अंजाम देना है। जिला कलेक्टर या जिला मजिस्ट्रेट की कमान में टीकाकारी मुहिम की पूरी मनसूबाबंदी को परखा जाएगा। इसमें मुताल्लिका अफराद का रजिस्ट्रेशन, माइक्रो प्लानिंग और तयशुदा मुकाम पर टीकाकारी शामिल है। मशक के इस अमल से रियासत, जिला, ब्लॉक और अस्पताल की सतह पर अफसरों को कोविड-19 वैक्सीन के तमाम पहलुओं से रोशनास कराया जा सकेगा। हमारे नामानिगार ने बताया है कि टीकाकारी के मुकामात पर अपनाए जाने वाले अमल के बारे में तकरीबन 1,70,000 टीका लगाने वालों और टीकाकारी टीम के 3 लाख अरकान को तरबियत दी है। मरकजी वजीर सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन ने कल मरकज और रियासती सरकार के अफसरान, नीज तिब्बी बिरादरी समेत बहुत से मुताल्लिका फरीकों की तरफ से जारी अनथक कोशिशों को सराहा। वजीर सेहत ने ई विन प्लेटफॉर्म से मुनफरिद डिजिटल प्लेटफॉर्म को विन को अपनाए जाने की सिफारिश की है, जो वैक्सीन के जखीरे और इसे रखे जाने की जगह के दर्जा हरारत के बारे में नीज कोविड-19 वैक्सीन से फायदा हासिल करने वालों का इनफरादी तौर पर पता लगाने से मुताल्लिक बरवक्त मालूमात फराहम करेगा। वजीर मौसूफ ने तमाम रियासती वज़राए सेहत को यकीन दिलाया कि मुल्क के कोल्ड चेन बुनियादी ढांचे को खातिर ख्वाह तौर पर बेहतर बनाया गया है ताकि आखिरी मरहले की डिलीवरी को यकीनी बनाया जा सके और ये कि सिरिंज और दीगर मतलूबा पहलुओं को बिला रुकावट अंजाम दिया जाए। डॉक्टर हर्षवर्धन ने तमाम रियासतों और मरकजी इंतजाम वाले इलाकों के वज़राए सेहत से कहा कि वो वैक्सीन के महफूज और मौसर होने के बारे में गलत इत्तलात और अफवाहों के खिलाफ चौकस रहें। मुल्क में सेहतयाबी की शरह 96.39% तक पहुंच गई है। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 20,000 से ज्यादा कोविड मरीज शिफायाब हो चुके हैं। रूबा सेहत होने वालों की मजमूई तादाद 1,37,000 से ज्यादा हो गई है। सेहत की वजारत ने कहा है कि भारत में सेहतयाबी की शरह दुनिया के दीगर मुल्कों के मुकाबले ज्यादा है। ब्राजील में ये 89.36%, रूस में 81.17%, इटली में 70.68%, अमरीका में 59.59%, जबकि बरतानिया में ये 47.44% है। मुल्क में सरेदस्त मुस्बत मामलों की मजमूई तादाद तकरीबन 2,25,000 है। पिछले 24 घंटे के दौरान 18,139 नए मामलों की खबर के साथ मुल्क में मुस्बत मामलों की कुल तादाद 1,04,00,000 हो गई है। वजारत ने कहा है कि भारत में सरेदस्त शरह अमवात 1.45% है, जो दुनिया के दीगर मुल्कों के मुकाबले सबसे कम है। पिछले 24 घंटे के दौरान 234 अमवात की खबर है। इस तरह मरने वालों की तादाद 1,50,570 हो गई है। आयुष के वजीर श्रीपद यसो नायक ने कहा है कि कोरोना वायरस आलमी वबा के दौरान आयुष अद्वियात की मांग में 3 गुना इजाफा हुआ है। वजीर मौसूफ ने कहा कि कोविड-19 के बहरान के दौरान 100 के करीब मुल्कों में बीमारी आयुर्वेद दवाओं का इस्तेमाल कुव्वत मुदाफियत को बढ़ाने के लिए किया गया और अब दुनिया भर में बेतदरीज इनका इस्तेमाल बढ़ रहा है। वो झांसी में सेंट्रल आयुर्वेद रिसर्च इंस्टीट्यूट में 2 नए शोबों की इफ्तिताही तकरीब में इजहार ख्याल कर रहे थे। ये इमारत अंदाजन 14 करोड़ रुपए के बजट से और आलमी सेहत तंजीम के रहनुमा खतूत के मुताबिक तामीर की गई है। मरकजी वजीर सेहत डॉक्टर हर्षवर्धन ने आज ऐलान किया है कि मुल्क में पोलियो वैक्सीन की मुहिम इस महीने की 17 तारीख को शुरू की जाएगी। वजीर सेहत ने जो तमिलनाडु के 2 रोजा दौरे पर हैं, चेन्नई के राजीव गांधी गवर्नमेंट जनरल हॉस्पिटल में कोविड-19 वैक्सीन की मशक की निगरानी के बाद मीडिया से बात करते हुए
کہا کہ حکومت اسی طرح کی کووڈ کا خاتمہ کرے گی جس طرح پولیو کا خاتمہ کیا ہے۔ پولیو کے ٹیکے کی مہم اس مہینے 3 دن چلے گی۔ وزیر صحت چنئی اور کانچی پورم میں مختلف مقامات پر ویکسین مراکز کا دورہ کریں گے۔ وہ شہر میں میڈیسن اسٹوریج کے سرکاری مرکز پر بھی جائیں گے۔ ایک تاریخی واقعہ یہ ہوا ہے کہ LAHDC کرگل اور فوج کے درمیان کرگل زیریں سطح مرتفع کے انخلا سے متعلق مفاہمت نامے پر دستخط کیے گئے ہیں۔ مفاہمت نامہ LAHDC کرگل کی جانب سے ڈپٹی کمشنر اور CEO LAHDC کرگل بشیر الحق چودھری اور فوج کی جانب سے 121 انفینٹری ڈویژن کے بریگیڈ کمانڈر بریگیڈیئر وویک بخشی کے درمیان سائن ہوا اور اس موقع پر چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو کونسلر LAHDC کرگل فیروز احمد خان اور 8 ماؤنٹین ڈویژن کے جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل پروین کمار آئری AVSM موجود تھے۔ CEC LAHDC کرگل اور GOC 8 ماؤنٹین ڈویژن نے کہا ہے کہ یہ ایک تاریخی فیصلہ ہے جس کی کرگل کے باشندے طویل عرصے سے مانگ کر رہے تھے۔ مرکز کے انتظام والے علاقے جموں کشمیر میں لیفٹیننٹ گورنر کے مشیر فاروق خان نے کھیلو انڈیا پروگرام کے تحت انٹرنیشنل ہمالین اسنو ریس کے ساتھ ساتھ سرمائی کھیلوں کے دوسرے ایڈیشن کے لیے کی جانے والی سبھی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ آکاشوانی جموں کے ہمارے نامہ نگار نے خبر دی ہے کہ یہ بڑا قومی پروگرام کشمیر میں گلمرگ کے مقام پر 11 فروری سے شروع ہو کر 16 فروری کو ختم ہوگا۔ کھلاڑیوں اور متعلقہ افراد کو کسی پریشانی کے بغیر سہولیات مہیا کرانے کے لیے میٹنگ میں تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ مرکز آج نئی دلی میں کسان یونینوں کے نمائندوں کے ساتھ 8ویں دور کی بات چیت کرے گا تاکہ کسانوں سے متعلق معاملات پر توجہ دی جا سکے۔ اس مہینے کی 4 تاریخ کو گزشتہ میٹنگ میں وزیر زراعت نریندر سنگھ تومر نے کہا تھا کہ سرکار کسان یونینوں سے یہ چاہتی تھی کہ 3 زرعی قوانین کی ایک شق پر تبادلہ خیال کیا جائے، لیکن کوئی حل نہیں نکالا جا سکا کیونکہ کسان یونین ان 3 قوانین کو منسوخ کیے جانے پر اٹل رہیں۔ سرکار نے کسان رہنماؤں کو بار بار یہ یقین دلایا ہے کہ وہ ان معاملات پر توجہ دینے کی پابند ہے اور کوئی خوشگوار اور قابل قبول حل نکالنے کی خاطر دونوں فریقوں کو آگے قدم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ جناب تومر نے یہ بات بھی دہرائی تھی کہ کم از کم امدادی قیمت MSP اور منڈی کا نظام پہلے کی طرح جاری رہے گا۔ وزیر تعلیم رمیش پوکھریال نشنک نے مشترکہ داخلہ امتحان JEE ایڈوانس 2021 کے امتحان کی تاریخ اور انڈین انسٹی ٹیوٹ آف ٹیکنالوجی IITs میں داخلے کے لیے اہلیت سے متعلق پیمانے کا اعلان کیا ہے۔ وزیر موصوف نے بتایا ہے کہ JEE ایڈوانس 2021 کا امتحان اس سال 3 جولائی کو کمپیوٹر پر مبنی ٹیسٹ کے طور پر منعقد ہوگا۔ اس سال IITs میں داخلہ لینے کے لیے 12ویں کلاس میں کم از کم 75% نمبر حاصل کرنے سے متعلق اہلیت کے پیمانے میں نرمی کی گئی ہے۔ اس سال IIT کھڑگپور اس امتحان کا انعقاد کرے گا۔ دلی سرکار نے اپنے میڈیکل کالج فوری طور پر دوبارہ کھولے جانے کا حکم دیا ہے۔ قومی راجدھانی میں کووڈ-19 کے معاملات کم ہونے اور موجودہ صورتحال کا جائزہ لیے جانے کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا ہے۔ سڑک ٹرانسپورٹ اور شاہراہوں کے مرکزی وزیر نتن گڈکری نے کہا ہے کہ مرکز نے سالانہ منصوبے کے تحت مہاراشٹر کے لیے 5,801 کروڑ روپے مالیت کے قومی شاہراہ کے نئے پروجیکٹوں کو منظوری دی ہے۔ مہاراشٹر میں شاہراہوں کے بنیادی ڈھانچے کے پروجیکٹوں کی پیش رفت کا جائزہ لینے کے بعد کل ممبئی میں میڈیا سے اظہار خیال کرتے ہوئے مرکزی وزیر نے کہا کہ ان پروجیکٹوں میں ریاست میں قومی شاہراہوں کو بہتر بنانے اور فروغ دینے کے 1035 کلومیٹر پروجیکٹ شامل ہیں۔ آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ 33 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کے 736 اضلاع میں کووڈ-19 ٹیکہ کاری کی دوسری ملک گیر آزمائشی مشق کا سلسلہ جاری ہے۔ ملک میں کووڈ-19 سے صحت یابی کی قومی شرح بڑھ کر 96.39% ہو گئی ہے۔ 3 روزہ پولیو ٹیکہ کاری مہم اس مہینے کی 17 تاریخ سے شروع ہوگی۔ حکومت آج نئی دلی میں کسان یونینوں کے ساتھ 8ویں دور کی بات چیت کرے گی اور JEE ایڈوانس ٹیسٹ اس سال 3 جولائی سے منعقد ہوں گے۔ اسی کے ساتھ خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔